अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपके लिए एक और नया वीडियो लेकर आई हूँ। संभल के अंदर कल जुमे के दिन एक मस्जिद जिसका नाम अनार वाली मस्जिद है, इस मस्जिद से आज़ान की आवाज़ आती है और पूरा पुलिस फोर्स इस मस्जिद की तरफ दौड़ पड़ता है और मस्जिद के गेट पर जाकर इमाम साहब को बुलाया जाता है और इमाम साहब को गिरफ्तार कर लिया जाता है। तो आगे हम जानेंगे मुफ्ती एम कासमी साहब के ज़रिए। वीडियो पूरा देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। संभल के अंदर कल जुमे के दिन एक मस्जिद जिसका नाम है अनार वाली मस्जिद, इस मस्जिद से अज़ान की आवाज़ आती है और पूरा पुलिस फोर्स इस मस्जिद की तरफ दौड़ पड़ता है और मस्जिद के गेट पर जाकर इमाम साहब को बुलवाया जाता है और इमाम साहब को गिरफ़्तार कर लिया जाता है। गिरफ़्तार करने के बाद उनकी ज़मानत तो हो जाती है, लेकिन 2 लाख रुपए का चालान इन पर लग जाता है। पूरा मामला क्या है? जब पूरा मामला मैंने पढ़ा, ख़बरों में देखा, तो मुझे बड़ी हैरानी हुई और अफसोस भी हुआ। पूरा मामला क्या है, आइए मैं आप लोगों को बताता हूँ। पूरा मामला असल ये है कि आप लोगों को पता है कि संभल के हालात इस वक्त कितने नाजुक चल रहे हैं। तो 2-3 दिन पहले कोई मीटिंग हुई होगी जिसमें ये तय हुआ कि धार्मिक स्थल पर जो माइक हैं, लाउड स्पीकर हैं, उनका इस्तेमाल ना किया जाए। अब पुलिस फोर्स जो है ना, वो गश्त कर रहा था जुमे वाले दिन, तो अनार वाली मस्जिद से अज़ान की आवाज़ पुलिस फोर्स को तेज़ आवाज़ में सुनाई दी। तो पूरा पुलिस फोर्स इस मस्जिद की तरफ दौड़ पड़ा और इमाम के ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई। इमाम को गिरफ़्तार किया गया और 2 लाख रुपए का चालान भी इमाम का किया गया। भाई, अगर कोई कानून बनता है तो उसका पालन होना चाहिए, लेकिन किसी एक ख़ास समुदाय को सोशल मीडिया पे ख़ास तौर पर उछाल कर दिखाना, देखो कानून को तोड़ने वाले तो हर समुदाय के लोग होते हैं, है ना। लेकिन मैं ये देख रहा हूँ कि सोशल मीडिया पर मस्जिद, इमाम, मुसलमान, उनके मुद्दों को इस तरह से चुन चुन कर ये न्यूज़ वाले दिखाते हैं कि देखने वाला मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो है ना, वो उसको एक हेट और नफ़रत वाली फीलिंग मुसलमानों के ख़िलाफ़ आने लगे कि यार ये मुसलमान, ये वो तरह तरह के नाम मुसलमानों के लिए बोले जाते हैं जो इंतहाई गलत है और इस पर कानून बनना भी चाहिए। बहरहाल और इस बात पर भी मुझे बड़ी हैरानी हुई कि एक अज़ान की आवाज़ तेज़ हो गई तो मतलब इमाम को गिरफ़्तार भी कर लिया गया, 2 लाख रुपए का चालान भी किया गया। मुझे बहुत अच्छे से याद है कि मैं अपनी बेटी के साथ एक मरतबा अपनी बेटी को अपनी वाइफ़ के साथ दवा दिला के ला रहा था, तो कोई यात्रा निकल रही थी। उस यात्रा में जो गाने वगैरह बज रहे थे, जो डीजे साउंड बज रहा था, वो इतनी तेज़ था कि जब मैंने अपनी बाइक उस डीजे साउंड के पास से निकाली है तो मेरी बेटी चीख कर रोने लगी थी। और आप हैरान क्या होंगे, आप लोगों को भी पता है कि इतनी तेज़ आवाज़ में जो इस तरह की शोभा यात्राएं निकलती हैं और इस तरह के लोग कीर्तन भजन करते हुए जो पूरा साउंड सिस्टम लगा कर निकलते हैं, तो इतनी तेज़ आवाज़ में वो चल रहा होता है कि कान का पर्दा फटने के करीब हो जाता है। बल्कि 2-3 महीने पहले मैंने खबर भी पढ़ी थी कि इतनी तेज़ आवाज़ में ये भजन कीर्तन बजाए गए थे एक जगह पर कि एक माँ के लाल का इंतकाल हो गया था, मौत हो गई थी। उस आवाज़ को वो सह नहीं पाया, बर्दाश्त नहीं कर पाया और उसकी मौत हो गई। ये भोपाल की खबर थी, आप लोग चाहें तो सर्च कर सकते हैं। और इस तरह से सुबह सुबह न जाने कितने धार्मिक स्थलों से तेज़ आवाज़ आती है लाउड स्पीकरों की। लेकिन कहीं ऐसी खबर मुझे तो नहीं देखने को मिली कि कार्रवाइयाँ होती हैं, सब तरफ होती हैं। पुलिस वाले हों हमारे और हमारा जो भी पुलिस प्रशासन है, वो कार्रवाई सब पर करता है। कहीं ऊंच नीच हो जाती है वो अलग बात है, लेकिन कार्रवाइयाँ होती हैं। शिकायत मुझे न्यूज़ चैनल वालों से, जो ख़बरों को इस तरह से दिखाते हैं कि देखने वाला ये एक हेट वाली फीलिंग मुसलमानों के लिए, इस्लाम के लिए, मस्जिदों के लिए वो फ़ील करने लगता है। ये किसी भी तरह से हमारे मुल्क के लिए मुनासिब नहीं है। गलतियाँ सबसे होती हैं, है ना, लेकिन उन गलतियों को इस तरह से शो कराना कि गोया कि गलती करने वाला नहीं है बल्कि क्रिमिनल है ना, ये इंतहाई शर्मनाक और इंतहाई घटिया हरकत है जो सोशल मीडिया पर की जाती है। और पता है आपको किस तरह से खबरें चल रही हैं? संभल की मस्जिद में क्या हुआ कि पूरा पुलिस फोर्स दौड़ पड़ा, इमाम को किया गिरफ्तार। तो गोया कि ऐसे कि जैसे इमाम बहुत बुरे लोग, मस्जिदें बहुत बुरी जगह, जो इंतहाई शर्मनाक है।
دوسری جو ضروری بات ہے جو مجھے مسلمانوں سے عرض کرنی ہے، دیکھیے ہم مسلمان ہیں، اللہ نے اور اللہ کے رسول نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ ایک منظم زندگی گزارو، طریقے کے ساتھ زندگی گزارو۔ تو اگر آپ کی مسجد ہے تو آپ کی مسجد میں چوری کی لائٹ نہیں جلنا چاہیے، اگر کوئی قانون بنا ہے تو آپ کو اس قانون کا پالن کرنا چاہیے، اور پھر مسجدوں کے لاؤڈ اسپیکر کی آواز اتنی ہی تیز ہونا چاہیے شرعی اعتبار سے بھی کہ جو لوگوں کے لیے دقت کا سبب نہ بنے۔ میں نے خود دیکھا ہے، آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا کہ مسجدوں میں ایک تو مؤذن جو اذان دینے والے ہوتے ہیں ان کی آواز ہی بڑی ڈراؤنی ہوتی ہے۔ ایک تو ہوتا ہے کہ مؤذن آپ نے بہت اچھا رکھا ہوا ہے، مکے مدینے جیسی وہ اذان دیتا ہے تو اذان سننے میں مزہ آتا ہے، پھر تو غیر مسلم بھی جھوم جائے۔ لیکن ہماری مسجدوں میں جو مؤذن ہوتے ہیں وہ اذان کیسے کیسے دیتے ہیں آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ کان کا پردہ پھٹنے لگے، ایسی خراب آواز سے وہ اذان دیتے ہیں۔ اور پھر مائکوں کا جو سسٹم ہے، جو لاؤڈ اسپیکر کی جو والیوم ہے وہ بہت تیز کر دیا جاتا ہے کہ یعنی ضرورت ہے محلے کی لیکن اس کی آواز جا رہی ہے دوسرے محلے تک، جو شرعی اعتبار سے بھی غلط ہے۔ تو ہم خود شریعت کو چھوڑ کر قاعدوں کو بھول گئے، قانون کو بھول گئے، اصول اور ضابطوں کو بھول گئے۔ تو اسی لیے میں آپ لوگوں سے کہنا چاہوں گا کہ ہم خود نظم بنائیں اپنی زندگی گزارنے کا۔ ایک پورا سسٹم ہونا چاہیے ہماری مسجد کا کہ اذان دینے والا اچھا ہو، اذان کی جو آواز ہے وہ ایک اتنی ہونا چاہیے کہ جو دوسروں کے لیے تکلیف کا سبب نہ بنے۔ اسلام میں تو یہ حکم دیا گیا کہ اگر کوئی سو رہا ہو تو سلام بھی آہستہ سے کرو کہ سوتا ہوا نہ اٹھ جائے، قرآن کی تلاوت بھی آہستہ سے کرو اگر کوئی سو رہا ہو کہ سونے والے کو تکلیف نہ پہنچے۔ اسی لیے ہم خود اپنی ذمہ داری سمجھ کر لاؤڈ اسپیکر کا جو والیوم ہے اس کو کم رکھیں، پولیس کو ضرورت ہی نہ پڑے، غیروں کو موقع ہی نہ ملے، اپنے ڈاکومنٹس، اپنا بجلی کا بل، اپنی کیبلز، ساری چیزوں کو ہم A to Z پرفیکٹ رکھیں کہ کسی کو انگلی اٹھانے کا موقع ہی نہ ملے۔ ہم کیوں سامنے والے کو موقع دے رہے ہیں؟ اور مجھے سسٹم سے بھی تھوڑی سی شکایتیں یہ ہیں کہ ایسا کیوں ہے کہ ایک طرف تو ہم اتنا سب کچھ کرتے ہیں لیکن دوسری طرف ہم خالی چھوڑ دیتے ہیں۔ کتنی بار ایسا ہوتا ہے کہ لوگوں کا نکلنا ایسی جگہ سے مشکل ہو جاتا ہے، اتنی تیز آواز سے دھارمک چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں، وہاں پہ کوئی پرابلم نہیں ہو رہی ہوتی ہے، اور اگر ہو بھی رہی ہیں تو ایسے لوگوں پر کارروائیاں ہونا چاہیے جو لوگ خاص طور پر ایک سمودائے کو ٹارگٹ کر کے سوشل میڈیا پہ دکھا رہے ہیں۔ مجھے معلوم ہے کہ پولیس والے جو کارروائیاں کرتے ہیں وہ مندروں پہ بھی کرتے ہیں، مسجدوں پہ بھی کرتے ہیں، گرودواروں پر بھی کرتے ہیں، جہاں جہاں مائک کا غلط استعمال ہو رہا ہے وہاں کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن ایسے لوگ جو صرف مسجدوں کی کارروائیوں کو اس طرح سے دکھاتے ہیں کہ گویا کہ ملک کے لیے بس یہی کمیونٹی خراب ہے، یہی دھارمک استھل ملک کے لیے خراب ہے، ایسے لوگوں کے خلاف بھی کارروائی ہونا چاہیے۔ خیر، ہمیں چاہیے کہ ہم الرٹ رہیں، ہوشیار رہیں، خبردار رہیں، اپنی جو بھی قانون جو بھی سب کچھ ہو رہا ہے اس پہ عمل کریں، ہے نا، خود سے ہی۔ اور یہ قانون تو الگ چیز ہے، شریعت نے ہمیں جن چیزوں کو حکم دیا ان چیزوں کو فالو کریں، یہ مجھے آپ کو بتانا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو بہت ساری باتیں سمجھ آئی ہوں گی۔ اس کلپ کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو آج میں آپ کے لیے ایک اور نیا ویڈیو لے کر آئی ہوں۔ سنبل کے اندر کل جمعے کے دن ایک مسجد جس کا نام انار والی مسجد ہے، اس مسجد سے اذان کی آواز آتی ہے اور پورا پولیس فورس اس مسجد کی طرف دوڑ پڑتا ہے اور مسجد کے گیٹ پر جا کر امام صاحب کو بلایا جاتا ہے اور امام صاحب کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ تو آگے ہم جانیں گے مفتی ایم قاسمی صاحب کے ذریعے۔ ویڈیو پورا دیکھیے گا، ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سنبھل کے اندر کل جمعے کے دن ایک مسجد جس کا نام ہے انار والی مسجد، اس مسجد سے اذان کی آواز آتی ہے اور پورا پولیس فورس اس مسجد کی طرف دوڑ پڑتا ہے اور مسجد کے گیٹ پر جا کر امام صاحب کو بلوایا جاتا ہے اور امام صاحب کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ گرفتار کرنے کے بعد ان کی ضمانت تو ہو جاتی ہے لیکن 2 لاکھ